Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to DCTV USA. I am Tabinda Gul. Let's take a look at a very special report. Houston, often referred to as Mini Karachi, witnessed the Pakistani community celebrating the holy month of Ramadan with great enthusiasm. The city came alive with the vibrant traditions of Ramadan thanks to the community's Sahri and Iftar gatherings. After the popularity of outdoor Iftar parties, the trend of outdoor Sahri event has also gained momentum in Houston. The Pakistan Association of Greater Houston organized a grand Sahri event attended by thousands of people. The attendees enjoy a variety of traditional Pakistani dishes such as lassi, parathas, puri, keema, halwa, biryani, kebabs, nihari, pie, and doodh patti chai. Speaking at the event, the president of the Pakistan Association, Siraj Narsi, emphasized that the purpose of organizing Grand Sahri and Iftar gathering is to introduce the younger generations to the beautiful traditions of Ramzan. He added that these events create an atmosphere reminiscent of Pakistan even while living abroad. ह्यूस्टन में जब हम इस तरह के इवेंट्स अरेंज करते हैं जिसमें फैमिलीज़ बच्चों के साथ आती हैं, छोटे बच्चे हैं, यूथ हैं, इस तरह की तकारीब से हम अपनी कल्चरल रिवायात, हमारी मजहबी रिवायात हम अपनी यंगर जनरेशन को मुंतकिल करते हैं। जब वो अपने माँ बाप के साथ इस तरह की इवेंट्स में शामिल होंगे, उन्हें रमज़ान की फजीलत, रोज़े की फजीलत उसका उन्हें इदराक होगा और इस तरीके से वो इन रिवायात को, इस फजीलत को जब वो ख़ुद बड़े होंगे तो इसको कंटिन्यू करेंगे। लिहाजा इस इज्तमाई सहरी की एक ये ख़ास बात है कि यूथ को हम इन्वॉल्व कर रहे हैं ताकि हम अपनी जनरेशन को अपनी रिवायत 2, 5, 6 54 51 256 The General Secretary of the Association, Amir Zaidi, stated that the annual Grand Sahri event not only brings the community together but also allows everyone to experience the blessing of Ramadan in a shared environment. सर कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त आज का कहती है पाकिस्तान एसोसिएशन ग्रेटर ह्यूस्टन का एक और ज़बरदस्त कामयाब इवेंट जो कि बीच हाईवे 6 में हो रहा है। इतनी बड़ी तादाद मैंने आज तक नहीं देखी है। ये कहते हैं हमारे सारे पाकिस्तानियों की जो कि अमेरिका में, जो कि मुकीम है ह्यूस्टन टेक्सास में, ये इनकी जीत है। जीए पाकिस्तान एंड सबको मेरी तरफ से ईद की मुबारकबाद एडवांस में। चलें बड़ी ऑसम प्रोग्राम। The event was attended by prominent community members including Ilyas Chaudhry. अस्सलामुअलैकुम, हमारे साथ तारिक भाई मौजूद हैं इधर, तो बड़ी खुशी हुई कि आप आए यहाँ पे। और ये पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ग्रेटर ह्यूस्टन का आज कम्युनिटी सहरी हो रही है और बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे मौजूद हैं। आगे से और बहुत बहुत शुक्रिया तारिक भाई का, ऑल ऑफ इस मीडिया, तारिक भाई के बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स हैं, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमेशा सपोर्ट करते हैं कम्युनिटी के इवेंट्स को भी और हमारी कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस को भी। आपके जो क्रिकेट के जो हो रही है, क्रिकेट यूथ की जो क्रिकेट हो रही है, उसकी मुझे बुकलेट मिली थी आज। अच्छा, तो उस पर मैं आपसे बेसिकली हमारे फॉर्मर एक टेस्ट क्रिकेटर हैं, इंटरनेशनल क्रिकेटर जलालुद्दीन ने पाकिस्तान की तरफ से पूरी दुनिया में पहले बॉलर थे जिन्होंने हैट्रिक की थी वनडे इंटरनेशनल्स में। तो जलाल भाई की एक क्रिकेट एकेडमी है, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड से कोचिंग के कोर्सेज किए हुए हैं और क्वालिफाइड कोच हैं। उन्होंने एक पायलट प्रोग्राम शुरू किया जिसको हम स्पॉन्सर कर रहे हैं, हेल्पिंग हैंड जी। 20 बच्चे हैं कराची में और वो मुख्तलिफ 15 साल के बच्चे हैं और इनके बैकग्राउंड ऐसा है कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि कोई कोच हो या साथ, हम उसको स्पॉन्सर कर रहे हैं। 3 ईयर्स का साइंटिफिक प्रोग्राम है जिसके तहत बच्चों को ना सिर्फ क्रिकेट की स्किल्स सिखाई जाएगी बल्कि उनकी कैरेक्टर डेवलपमेंट भी की जाएगी, क्योंकि आमतौर पे होता है कि जब आदमी फेमस हो जाता है जी। तो कई दफ़ा वो हम्बलनेस नहीं दिखाता है या उसको कंट्रोल नहीं कर पाता अपनी जो मशहूरी होती है, तो उनके कैरेक्टर बिल्डिंग भी उसका हिस्सा है। वो क्रिकेटर्स बन सकते हैं, क्रिकेट एनालिस्ट बन सकते हैं, ट्रेनर्स बन सकते हैं और बहुत सारी फील्ड्स हैं क्रिकेट में जिसमें वो जा सकते हैं। कोशिश ये है कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें। तो 20 बच्चे हैं, 15 साल के बच्चे और 3 साल के कोर्स है, ताकि शुरू में ही उसका नाम रखा गया है कैच देम यंग। कैच देम यंग का मतलब कि 15 साल की उम्र में उनको आपकी मुझे आज बुकलेट मिली थी। अच्छा, वेरी नाइस। रिसीव योर बुकलेट। और सर, यू डूइंग ए गुड जॉब, यू ऑलवेज हैव डन वेरी वेल, माशाल्लाह इलियास भाई। और
ہمارا بھی شروع دن سے آپ تو ہم کو جانتے ہی ہیں اتنے عرصے سے پاکستان کرونیکل، پاکستان جرنل، اس سے پہلے بھی بے شمار اویئرنیس، ایجوکیشن، آنیسٹی، اونرشپ اینڈ کیریکٹر بلڈنگ. وی وانٹ ٹو بلڈ دا کیریکٹر آف اے نیشن. جی بالکل. دیٹس واٹ وی بین ڈوئنگ فار لاسٹ 35 ایئرز الحمدللہ. تو تھوڑا بہت تو فرق پڑتا ہے. جی جی جی. کوئی نہ کوئی تو ایک نہ ایک تو ہر دفعہ مسلمان ہو ہی جاتا ہے نا. تو وی کین ڈو 1% ایٹ اے ٹائم انشاءاللہ. تھینک یو لیاز بھائی، تھینک یو سو مچ. اوکے. علی زکریا. جی میں علی زکریا HNA کا اسپانسر PAGH کی سیری کے لیے ماشاءاللہ بہت ہی اچھی آرگنائز ہوئی ہے. لوگ انجوائے کر رہے ہیں. lot of people around here. تھوڑا لاؤڈ بولیے گا کیونکہ پیچھے آواز بہت ہے نا. جی پلیز. آئی ہوپ ایوری بڈی از انجوائنگ اٹ. انجوائے کریں. بہت اچھا آرگنائز ہوا ہے. سراج بھائی اینڈ دا ٹیم ڈیڈ امیزنگ جاب. تھینک یو. چلیں، تھینک یو سو مچ. تھینک یو بھائی. Helping Hand USA is a community that is guided by gratitude. A community that sees blessings beyond just tables. It's Muslims for humanity. Let's make this Ramadan a testament to the gratitude we all share. Join us to provide orphan support, healthcare, education and training, shelter, and much more. Give your zakat today at hhrd.org/Ramadan. فلک زہرا. السلام علیکم، میرا نام فلک زہرا ہے. I'm the Director of Youth and Sports in PAGH. آج جو آپ یہ سحری اور گہما گہمی دیکھ رہے ہیں، یہ سب ہمارا ٹیم ورک ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ لوگوں نے بہت زیادہ ڈسپلن کا مظاہرہ کیا. ابھی تک سب لوگ کیو میں کھڑے ہوئے ہیں. آپ ٹائم دیکھیں، یہ 2 سے اوپر کی بات ہے اور لوگ ابھی تک جو ہے وہ قطار میں کھڑے ہوئے ہیں. تمیز سے کوئی مطلب لکم بیل نہیں ہو رہی. لوگ بڑے سکون سے. مینو میں کیا ہے آپ کا؟ سحری میں کیا کھلا رہی ہیں آپ؟ ہمارے پاس الحمدللہ آج کیا نہیں ہے. فریش پراٹھے ہیں، پراٹھے، پوری، ملائی، حلوہ، آلو، چھولے، نہاری بھی ہے، چکن کڑھائی بھی ہے. اور اگر میں کچھ بھول رہی ہوں تو آپ بتائیں. نہیں مجھے نہیں پتا. میں نے کھانا نہیں کھایا ابھی. اللہ کا شکر ہے. میرے خیال میں تو میں نے اتنا ہی سب کچھ دیکھا ہے اور اس سے زیادہ بھی کچھ ہے. آج دیکھا آپ لوگوں نے کیا کیا ہے؟ ابھی تو وہ لائن میں لگی ہیں، وہ کھانا لیں گی تو بتائیں گے. اور آج یہ کہ جو لوگ، سب سے اچھی بات یہ ہے، یہ ہمارا ٹیم ورک تھا. اور جو لوگ ہمارے ممبرز نہیں تھے ان کو ممبرز بننے کا موقع ملا. اور اب دیکھیں تھوڑی دیر میں ریفل ہونے والا ہے تو دیکھیں گے کس کی قسمت جاتی ہے. لیکن ریفل میں وہ ممبر کو ملے گا، نان ممبر کو نہیں ملے گا. نہیں، اس کے لیے ممبر بننا ضروری ہے. اگر وہ ممبر بن جائیں گے تو دے مائٹ گیٹ عمرہ ٹکٹ. چلیں ٹھیک. تھینک یو سو مچ. رمضان کا اور عید کا میسج دے دیں کوئی. بس رمضان کا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول کرے، ہم سب کی جائز خواہشات کو بڑھائے. اور بس یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی ڈھیروں خوشیاں، ڈھیروں عیدیں دیکھنا نصیب فرمائے. عید کی مبارکباد. جی، پیشگی مبارکباد عید کی. چلیں. تھینک یو سو مچ. فیروز روپانی. السلام علیکم. فیروز روپانی عرض کر رہا ہوں. سراج نرسی بھائی نے اور ان کے جو گروپ نے جو محنت کی ہے، آج پھل نکلا ہے کہ آج جو ہے ہماری قوم باہر نکلی ہے اور انہوں نے دیکھا کہ کیا سروس انہوں نے کی ہے. اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے کام کریں گے. انہوں نے بہت محنت کی ہے اور ہمارے جو گروپ ہے انہوں نے اچھی خاصی محنت کر کے بہت ہی اچھا کھانا منگوایا ہے ماشاءاللہ، اور تسلی سے سب کو ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. تو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ میاں ان کمیٹی کو کامیابی حاصل کرے. آمین. اوکے سر. تو رمضان کی کوئی مبارکباد، عید کی کوئی پیشگی مبارکباد. عید کی مبارکباد، لاکھوں لاکھوں سلام. اور ساتھ میں لیلۃ القدر کا بھی بہت بہت خوشی کا پروگرام ہوتا ہے. تو میں اللہ میاں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ میاں اس خوشی میں ہر مسلمان کو آباد کرے، ان کی ہر خواہش پوری کرے، دین دنیا میں آباد کرے، عزت کی روزی دے اور گھر میں سب کو عزت کے موقع ملے. یا رب تو اس کی عزت ابرو کی حفاظت کرنا. آمین آمین. The food arrangement for the event were managed by Ali Shakhani, owner of the popular restaurant Kadhai Stations, whose delicious dishes
One of the most remarkable aspects of the event was the impeccable organizations by the community and the pleasant weather, which added to the enjoyment of all attendees. Participants expressed their joy and prayed for such event to continue in the future, fostering unity and sheer happiness within the community. अस्सलाम वालेकुम। हमने जो है ये सहरी का इंतज़ाम करा, ग्रैंड सहरी जो पाकिस्तान में और कराची में होती थी, अब हमारे शहर ह्यूस्टन प्रदेश में भी यही हो रहा है। हमने वही मॉल रखा जो पाकिस्तान में मॉल था। लोगों को सहरी का जो है वो माशाल्लाह से ह्यूस्टन में भी अब स्टार्ट हो गया, अमेरिका के अंदर। हम PHH की जानिब से करें। PHH जो है वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा, पूरे अमेरिका में सबसे बड़ा इदारा है जो अपनी जो है ग्रैंड सहरी का हर साल करता है और अपने लोगों को मिलाकर रखता है ताकि पाकिस्तान की याद उनको ताज़ा रहे। So thank you for watching and thank you for supporting. This is me, Tabanda, signing off. Stay tuned for more news. DCTV USA, DTVNN and our OTT platform, DTV Flex, where you can access to over 3,000 channels. So stay tuned and stay with us. You came to this country for a brighter future for you and your loved ones. You've made it this far. Now it's time to become a citizen. With citizenship, you gain the right to vote, access to federal jobs, the ability to keep your family closer, and the freedom to travel with a U.S. passport. These are just a few of the benefits waiting for you when you become eligible. We're here to help you through the process with free resources and personalized guidance. Together, we can make it easier. Get started at becomeacitizentoday.com.